अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। जैसे कि आज आप लोगों ने टॉपिक देख लिया होगा, तो आज बिल्कुल डिफरेंट वीडियो आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। इसमें मैं आपको बताऊँगी कि वाकई में ऐसी कौन सी सूरत है जो हम लोग पढ़ेंगे तो हमारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। क्योंकि ये जो मैं आपके साथ वाक़यात शेयर कर रही हूँ वो हमारी फैमिली में एक बार नहीं हुए, 3-4 लोगों ने इन्हें पढ़ा और दिलचस्पी से पढ़ा तो उनके मसाइल हल हो गए। और ऐसे ऐसे मसाइल मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिनके लिए वो नामुमकिन समझ रहे थे और उनके वो मसाइल हल हो चुके हैं और खुशनुदी से हल हो चुके हैं। और ऐसी ख़वातीन जो ये ख्वाहिश रखती हैं कि बेटियों के बाद उनको एक बेटा हो, अल्लाह दे। हर चीज़ अल्लाह के हाथ में होती है, सब तारीफ़ अल्लाह के लिए है, हर चीज़ अल्लाह के हाथ में है। लेकिन अगर हम अल्लाह की दिलो जान से हम दुआ मांगते हैं और ऐसे जो कलमात हैं, ऐसी जो सूरतें हैं, कुरान पाक के ऐसे वज़ाइफ़ हैं जो हम लोग अप्लाई करते हैं, अल्लाह को दिल से याद करते हैं तो हमारी ज़रूर पूरी होती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली रेमेडीज़, DIYs और हैक्स आप तक सबसे पहले पहुंचें। तो एक वाक़या मैं आपके साथ शेयर करती हूं कि मेरी अपनी खाला का है ये वाक़या कि उसकी 5 बेटियां थी। तो उसके ससुराल में भी कोई उसे नहीं कहता था, लेकिन आपको पता है कि लोग ये क्वेश्चन ज़रूर अपने दिमाग में रखते हैं कि आपको कितने बच्चे हैं, और जब उन्हें ये बताओ कि मेरी 5 बेटियां हैं तो ज़रूर कहते अल्लाह आपका बेटा नहीं है। तो उसके शोहर भी अच्छे हैं, वो उसे कुछ भी नहीं कहते और उसके ससुराल वाले भी नहीं कहते कि औलाद तो अल्लाह के हाथ में होती है। लेकिन लोग भी कहते रहते हैं और लोगों की सुनने और कहने की वजह से जो है इंसान का ख़ुद भी ये ज़रूर दिमाग चला जाता है और ख़ुद भी ऐसे ख्वाहिश जग जाती है कि आजकल के इस माहौल में तो लोगों की पूछने की वजह से भी कि मुझे बेटा हो। तो उसे ये शिद्दत से था, उसने काफ़ी सारी जो है टेंशन फेस किए। कंटिन्यू से 5 बेटियां हुई, उसके बाद भी 2-3 मिसकरेजेस हुए उसके। तो काफ़ी उसकी लाइफ जो थी डिस्टर्ब जा रही थी और वो अल्लाह से दुआएं बहुत ही मांग रही थी, लेकिन उसकी ये कमी पूरी नहीं हो रही थी। तो मेरी जो खाला है वो टीचर है, तो उसकी कोलीग ने उसे जो है ये बताया कि उसकी फैमिलीज़ में ये जो सूरत है, जब प्रेग्नेंट होती है औरत तो वो ये पढ़ती हैं और आज़मूदा है। उनकी फ़ैमिली में 2-3 दफ़ा उन लोगों ने पढ़ा है और उनके यहाँ बेटा हुआ है और उनकी जो है ये दुआएं कबूल हुई हैं। प्रेगनेंसी में इसे भी उसने ये बताया मेरी खाला को कि तुम ये जाके पढ़ो और शुरुआत वाले दिनों में ही तुम्हें पढ़ना है, जब तुम्हें पता चले कि तुम प्रेग्नेंट हो तभी से ही तुम्हें पढ़ना है। और तुम्हें कोई अल्ट्रासाउंड वगैरह जैसे करवाती हैं वो तुम्हें फ़र्स्ट के 3 मंथ में नहीं करना। और ये जो सूरत में बता रही हूँ ये कंटिन्यू 3 महीने तुम्हें लगातार पढ़ना है, रोज़ाना सिर्फ़ 1 दफ़ा पढ़ना है, बस ये करना है। और तुम देखना जब उसके बाद चौथे महीने तुम अगर चाहो कोई प्रॉब्लम है तो तुम्हें अल्ट्रासाउंड वगैरह की ज़रूरत पड़ती है तो तुम भले करवा लो, तो तुम देखना कि तुम्हारी मुराद पूरी हो जाएगी और तुम्हें बेटे की खुशखबरी मिलेगी। तो इसने अल्लाह पे यकीन पक्का रखे और वो जो सूरतें कंटिन्यू पढ़ना शुरू की तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके ट्विंस हुए, 2 बेटे हुए 5 बेटियों के बाद। तो उसकी खुशी की इंतहा नहीं थी, पूरे ख़ानदान में इतनी वो मतलब खुश थी और इतना उसका इस सूरत पे और इस वजीफ़े पे यकीन पक्का हो गया कि वो सब रिश्तेदारों के साथ, हर किसी के साथ ये बात शेयर कर रही थी। तो ऐसे ही मेरी कज़न के साथ एक मसला था कि उसका पहला बेटा था लेकिन उसकी तबीयत सही नहीं रहती थी, वो बीमार रहता था और उसके बाद उसकी 3 बेटियां थी। तो उस बीमारी की वजह से उसका जो बेटा है वो फौत हो गया। तो वो इतना रोती थी अपने बेटे के लिए, इतना रोती थी कि उसकी 3 बेटियां थी और एक उसका मिसकरेज हुआ था, तो वो बहुत ही परेशान थी। फिर मेरी खाला ने उसे कहा कि यकीन से तुम दिल से ये सूरत पढ़ो तो इंशाल्लाह तुम्हारा इस बार ज़रूर बेटा होगा। तो उसने कंटिन्यू इसे पढ़ा, सच्ची दिल से पढ़ा और इस पे ध्यान लगा के पढ़ा, तो उसके यहाँ भी बेटा हुआ।
صحت مند اور صحیح سلامت اس کا بیٹا ہوا، اور بھی جو ہے ہمارے خاندان میں تو اس صورت پہ، اس وظیفے پہ سب کا یقین پختہ ہو گیا۔ تو یہ ایک ایسی صورت ہے کہ سب کوئی ہم لوگ بھی روز پڑھتے ہیں، لیکن اس کے پڑھنے کے انداز جو ہوتے ہیں وہ آپ کو پروسیس جو ہے تھوڑا سا چینج کرنا پڑتا ہے۔ اس کا پروسیس یہ تھا کہ جب آپ پریگننٹ ہو جاؤ تو آپ کے دماغ میں جو بھی بیٹے کا نام آئے وہ آپ پہلے کسی چھوٹی سی چٹ پہ لکھ کے وہ آپ اس صورت کے بیچ میں رکھ دیں، اور اس کو آپ صحیح طریقے سے، جیسے ہم کپڑے میں قرآن پاک کو رکھتے ہیں، آپ ایک سائڈ سے رکھ دیں، اور اس قرآن پاک کو دوبارہ آپ نے کھولنا نہیں ہے، اور جو صورت ہے وہ آپ کنٹینیو روزانہ کس دن کے کسی بھی ٹائم، جو ٹائم آپ کو لگے کہ فری ہے اور یہ صورت میں پڑھوں گی تو بیچ میں کوئی بھی نہیں آئے گا، کسی کام کی وجہ سے مجھے بات نہیں کرنی پڑے گی، روک ٹوک نہیں ہوگی، تو چھوٹی سی صورت ہے یہ آپ دن میں ایک دفعہ صرف پڑھ لیں روزانہ، اور پانی پہ دم کر کے وہ پانی آپ پی جائیں، اور وہ صورت ہم سکون سے بھی پڑھیں گے تو 10 یا 15 منٹ میں ہم پڑھ لیں گے۔ اللہ کے کلام کی جو طاقت ہے وہ حد سے زیادہ ہے اور بے شک ہے۔ تو یہی جو ہے میری دوست کے ساتھ بھی پرابلم تھا، تو میں نے اس کے ساتھ یہ شیئر کیا کہ اس کا کیا تھا، میری دوست کا مسئلہ کہ اس کی اولاد نہیں ہو رہی تھی۔ جب بھی وہ پریگننٹ ہوتی تو وہ اس کے مسکریج ہو جاتے تھے، تو اس کی کوئی اولاد ہی نہیں تھی، نہ بیٹا تھا نہ بیٹی تھی۔ تو وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے اولاد ہو، بیٹی ہو چاہے بیٹا ہو، لیکن اللہ مجھے اولاد سے نواز دے تو میری زندگی سنور جائے۔ تو میں نے اسے یہ وظیفہ بتایا، میں نے کہا کہ تم اسے دل سے پڑھو، اللہ کو صحیح طریقے سے یاد کر کے پڑھو، اور اچھے طریقے سے جو طریقہ میں نے تمہیں بتایا ہے وہ اپلائی کرو، چٹ پہ نام لکھ کے اس صورت کے بیچ میں رکھو، اور وہ جو ہے تم بند کر کے رکھ دو۔ اس کے بعد تم روزانہ قرآن پاک لے کے اچھے طریقے سے اس صورت کو پڑھو، کسی ٹائم پہ بھی، کوئی بھی یہ نہیں ہے کہ اس نماز کے بعد یا اس ٹائم پہ، کوئی بھی ٹائم بس جس میں ڈسٹربن نہ ہو، کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کرے، آپ اس ٹائم پہ اس کو پڑھا کریں روز صرف ایک مرتبہ، اور وہ بھی صرف 3 مہینے۔ اس کے بعد آپ اس کے رزلٹ دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو اچھے ملیں گے۔ تو اس نے یہ کیا، اور الحمدللہ اسے پہلی اولاد بیٹا ہوا، اور وہ اتنی خوش ہے، اتنے شکر ادا کرتی ہے کہ اپنے خاندان میں بھی اس نے اس بات کو پھیلا دیا ہے۔ تو وہ صورت ہے صورت یاسین۔ یاسین شریف ہم جو ہے سب ویسے بھی گھر میں پڑھتے ہیں، سورۃ رحمان، سورۃ یاسین میں تو ویسے بھی جب بھی ڈیلی بیسس پہ ہم کلام پاک پڑھتے ہیں تو میری تو یہ روٹین ہے کہ میں پڑھ کے پانی پہ دم کر کے بچوں کو بھی پلاتی ہوں، خود پیتی ہوں، پوری فیملی کو، کہ اس کے اور بھی زیادہ فائدے ہیں، بیماروں کو شفا مل جاتی ہے اور ہماری ساری پرابلم سلج ہو جاتی ہے، کیونکہ قرآن پاک کا دل مانا جاتا ہے سورۃ یاسین۔ اور اس کے صرف پروسیس اس نے تھوڑا الگ بتایا ہے کہ اس حساب سے ہم لوگ پڑھیں گے تو جس کی بھی یہ پرابلم ہے سچے دل سے آپ اپنے دل میں رکھ کے صرف اسے 3 منتھ کے لیے پڑھ کے دیکھیں، اور آپ انشاءاللہ دیکھیں گی کہ بیٹے جیسی نعمت آپ کو ہوگی، اور انشاءاللہ ضرور بھی ہوگی۔ اور اللہ کے قرآن پاک میں حد سے زیادہ طاقت ہے، آپ لوگ ضرور بھی آزما کے دیکھیں۔ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔